अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। मर्ची रमज़ान हश्तमी रोचे मा यू सूरत यूसुफ तर्जुमा खनगाई ज़िक्की मा आखिरी आयता हमदा अतको रसते कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी गुश्ते यूसुफ वहदी सरबित वती जवानिया मा यजांत आय दानाई व जांत दात हमें डोला गुश्ते मा मुज़दई नेकोकारा यूसुफ एदा निकई वज़ीर लोग तो कब्ज़ा रोस्त मज़न बीत पद आयत खाया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वरावदतहु अल्लती हुव फ़ी बैतिहा अन नफ्सिही वग़ल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हैत लक क़ाल मआज़ल्लाह इन्नहु रब्बी अहसन मथवाय इन्नहु ला युफ्लिहुज़्ज़ालिमून। अल्लाह फरमानी गुश्ते जनीन रद्देगा लगे यूसुफ हमा जनीन के यूसुफ हमारी लोग आया बिज़ा वज़ीर जनीन कहीं हंचो रवायत अतका के नाम थे राइल लहते रवायत अतका के नाम थे जुलैखा गुश्ते रद्देगा लगे यूसुफ और दरवाज़े की बंद कुता यूसुफ़ा गुश्ती बिया मनी कर रहा यूसुफ़ा दर राइट मआज़ल्लाह अल्लाह पनाह बिदा मनी वाजह मना इज़्ज़त दाता मना जवानी जागई दाता ओ कदी भी ज़ालिमी मर्दम कामयाब नबी वहदे के अय्या बदकारी लोटे च यूसुफ़ा तवारी को नेमगा यूसुफ़ा पतरुंदी जवाब दा के मनी वाजह मना इज़्ज़त दाता मना जागा दाता बिज़ा तई लोगिया वज़ीरा चे अय्ये मन निकिया ने जवाब बदी बिदिया अय्ये एहसाना म फरामोश बेकना पदा अल्लाह फरमाइनी वलक़द हम्मत बिही वहम्म बिहा लौला अन रआ बुरहान रब्बिह कज़ालिक लिनस्रिफ़ अन्हु अस्सूअ वल्फ़हशाअ इन्नहु मिन इबादिनल मुख़लसीन। अल्लाह फरमानी उसने इरादा को जनीना यूसुफ नेमगा वाहक को ओ इरादा को यूसुफ जनीन नेमगा वाहगी को अगा मदिद तेना यूसुफ वती रब आयात दलील हुज्जत उसने हमें डोल बीत ताकि मा दीर बकने चराइया बदियाँ और बेहयाइयाँ और बेशक आ में दरचतगी बंदयांची वस्तबक़ल बाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुरिन वअल्फ़या सय्यदहा लदल बाब क़ालत मा जज़ाउ मन अराद बिअहलिक सूअन इल्ला अन युस्जन औ अज़ाबुन अलीम। गुश्ते द्रक बित्ता दोई दरवाज़े के नेमगा चे यूसुफ लूटी दर बेते चे कमराया ची वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबर और जनीना यूसुफ फश खश चपोश्ता उधर थी वअल्फ़या सय्यदहा लदल बाब और डिक वारते दोइना दरवाज़े के कर्रा गो जनीन मर्दा बिज़ा वज़ीर हमें टेम्बा दाखिल बिते हमें कमराया वहदी के दो दरवाज़े के कर्रा रसन डिक वारंते गो वज़ीरा जनीन डायरेक्ट दर्राइनित वती मर्दा गुशी गुश्ते आ मर्दम के तई लोगी वस्ता तई जनीन वस्ता बदकारी लोटी नेस्त आया दिगे मुज मगर कैद कनक बीबी या क्या आया दर्दनाके अजाब दायक बीबी क़ाल हिय रावदतनी अन नफ्सी वशहिद शाहिदुम मिन अहलिहा इन कान क़मीसुहु क़ुद्द मिन क़ुबुलिन फ़सदक़त वहुव मिनल काज़िबीन। उश्ते यूसुफ़ा दर्राइंत के जनीना वत लूटता मन मैल बेकवती नेमगा वत मन तवारिकता वत लूटती ये चीज़ अल्लाह फरमाइनी गुश्ते आइए मर्दमान चे आइए अहलान चे आइए वती कबीलया चे मर्दमिया गवाही दा गवा गुश्ते शुमा बेचारे आगा यूसुफ पश्क चदीमी नेमगा दरता गुड़ा आरास्त गुश गाई यूसुफ द्रोग बंदी
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. وأجا يوسف پشک چا پشتی نیمگا درتا گوڑا ادروگ بندگائی يوسف راست گوشگائی. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. وحدی که آیا دید یوسف پشک چا پشتا درتا گوڑا فرماینتی گوشتی ای شما مکران و شما مزنی مکر کنو که بزوت جنین وشي. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. گوشتی یوسف تو ای خبر بیحال کا وتی جنین گوشتی تو ماپی بلوٹ ز توبه بکا ماپی بلوٹ بیشک تو گناهگاره. ای آیتان توکا لحظه مسائل ملوٹا آینی توضیح گشتر بکنا. اولی چیز ہمیں دمی آیت اللہ سبحانہ و تعالی فرمائنے گئی کہ جنین ارادہ کو یوسف نیمگا و یوسف ارادہ کو جنین نیمگا. ادا مفسران تو کا اختلاف اتکا لحتی فرمائنی گشتے یوسف ارادہ کو جنین جنگ ای حقیقتا دیر ای یعنی ظاہر آیتان چی دیر ای معنی دومی فرمائنانتی گشتے ولقد هم بها لولا ان رأى برهان ربه. گشتے یوسف ارادہ کو تگا جنین نیمگا اگا وتی رب حجت و دلیل مدد تیننتی بلے اسی معنی ہمشی یوسف وحدی کے وتی رب دلیل و حجت دیتا ای ارادہ نکو جنین نیمگا. یہ دومی قولیں. اور سیمی قول ہمیں گوشتے ہیں کہ وهم بها کہ ہم معنی عربی زبانہ دو معنی کار مرز کنک بھی یک کے ہمیشہ یک ہمی کہ آئیے ارادہ کتا پکائیں ارادہ دیگے یک ہمی کہتے ہنچی شیطانی وسواس مرد میں دلا کائیں تو پدا رواں اگا ما قصہ ادا بچارے کہ جنین ارادہ پکائیں ارادہ یا چیا جنینہ یوسف کمرہ توار کتگا دروازہ بند کتگتا و تواری کو تی نیمگا کہ بیا منی نیمگا یعنی جنین ارادہ پکائیں ارادہ ایتا و یوسف ارادہ چیا یوسف ادا نوجوان یا جنینہ درستے اسباب جوڑ کتگا وزیر جنینے و تارا سنبین تگی کمرہ لوگی بند کتا یوسف توار کو یوسف ظاہر ادا کہ آئی دل تو کا بلکہ ہمیں وسواس ات کا یا بری شروع اور ای چیز نبوت عصمت خلاف نہیں. عصمت چیئے عصمت ہمیشہ کہ اللہ سبحانہ و تعالی و تی پیغمبر عصمت داتگا بچارنتگا چا فاحشیہ چا بدکاریہ چا بے حیائیہ ای چیز پیغمبرانی تو کا بیت نکا بلے وحدی کا آئی دلا یک وسواس ات ای وسواس عصمت خلاف نہیں. ای وسواس وقتی که دلاءت پدا ایا ای وسواس یعنی هنچو ما بگوشیم که حکل دا شو ای دلاچی ای هیچ عصمت خلاف نهم. و حدیث اتکا صحیح بخاری و مسلم الله سبحانه و تعالی حدیث القدسیه فرماینی گوشته اگا منی بنده نیکی اراده بکا ما یوسته یک نیکی لکا یک ثوابی و اگا همی نیکی بکنتی بچه بر اراده کتا یک نیکی لکک بیت اگا این نیکی بکنتی گوڑا ما یوسته 10 نیکی و 10 ثواب لکا و اگا منی بنده بدی اراده بکا و بس اراده کتا دنیگا ناکتگی گوشته ما یوسته یک نیکی لکا. الله فرمانی ہمیں حدیثہ گوشتے چیا ہمیں واسطہ کہ بدی اراده کو بلے بدی یلوی کو منی واسطہ ما یوسته ہمیں بدی ارادہ وحدی کے یلوی کو ما یوسته یک نیکی و یک ثوابی لکا. یعنی صحیح ترین و ظاہر ترین قول دا ہمیشہ کہ یوسف علیہ السلام ای دلا یبری ہمیں وسواس ارادہ اتکگا پدا ای وسواس و ارادہ ای دلا چی شتا وحدی کے تھات دروازے کے نیمگا لوٹی در بیتیں چاہی کمریا وی تقریبا صحیح ترین قول ہمیشہ مفسری و علماء نے اقوالا چی. و دومی مسئلہ ای آیتان توکا اللہ سبحانہ و تعالی فرمائنی لولا ان رأى برهان ربه گوشته ما یوسف پیش داشتن اللہ دلیل و حجت تاکہ ما دیر بکنیں چرائیہ
बदी ओ बेहयाया शर दलील हज्जत चियां के अल्लाह सुब्हानहु व तआला यूसुफ पेश दाश्ता हकीकतन यानी मुफस्सिरान तो का यानी इख्तिलाफ अतका लहते गुशनते के यूसुफ अलैहिस्सलाम ईटेंबा दिद दिवाल सरा लेकता ला तक़रबु ज़िना आयती लेकता के ज़िना नेमगा मरुए और लहते गुशनते के यूसुफ अलैहिस्सलाम वती पते पूटू दित याकूब अलैहिस्सलाम के वती लांकुकी चु दपा कुतगा बिजा गुशगाई के मैं देमा सियाह मका और लहते गुशनते के अय्या हमें मुल्क के बादशाह पूटू दित दिवाल सरा चिया जुलैखा हमें मुल्क के हाकिम बादशाह ग्वारजत के भी और यानी ये दुरुस्तीन चीज़ान सरा हिच दलील ने हल्ला हंचू के आयता फरमाइने गई कि मवती दलील हज्जत यूसुफ पेश दाश्तगा और लहते इख्तियार करते हमें के आ दलील हज्जत हमें ईमान के यूसुफ दिल तो का हस्ता अल्लाह त्रोस हमें ईमान के अल्लाह सुब्हानहु व तआला बिजा ये चीज़ हराम कुतगा हमेशा हमें दलील हज्जत अल्लाह आई दिल तो का बिजा ये पेश दाश्ता हूँ ये आरता हमें वस्ता यूसुफ अलैहिस्सलाम चा ए बदिया और चा ए बेहयाया दीर बित और सही में मसला इदा अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाइने गुश्ता आये मर्दमान छे या कि आये कबीले मर्दमा या किया गवाही दा शर ए गवाही दो कहीं हमेशा के गो अगम पश्क देमा दरता रास्त गुशी यूसुफ द्रोग बंदी अगम पश्क चपोश्ता दरता यूसुफ रास्त गुशी आद्रोग बंदी लहते मुफसर गुशनते एक वांजगी चौकी भी हबर कंते अल्लाह सुब्हानहु व तआला अय फरमाइने के हबर बिका एक हदीस रवायत कनते रवायत कुता हदीस अल हाकिमा व मुस्तदरक के तोका के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइने गुश्ते चार ग्वांजगी चौका हबर कुता यक के ईसा बिता अलैहिस्सलाम और यक के क़स्सा जुरैज ए मारूफें क़स्सा यक आबिदी बिते बनी इसराइल तो का इसी किस्सा दराजी किस्सा वक्त ने इस्तेमाल ज़िक्र बिकना एदा भी यक चौकी बिते ग्वांजगी हबर का और सईमी फ़िरऔन सरगवप जिनके सरगवप हमें जनीन के जिन ये फ़िरऔन जिनका संबहीनी सरे gwapी सरगवपे चौका वहदी के लोटन ते आसा दौर दया हमशे तुरसिते फ़िरऔन अजाबा गुड़ा ये ग्वांजगी चौक की गोन भी हमें ग्वांजगी चौक खबर के मुश्ता अम्मा मतरोस तो हक के सराय और चारमी हमें यूसुफ के सया के गवाही दा भले ये हदीस हकीकतन इमाम अलबानी फरमाइने के ज़ईफ़े व बातिल हदीस सहीह नहीं ये हकीकत कि यूसुफ क्या ईसा खबर कुता जुरैज क़स्सा साबित क़स्सा और हमें चौक सरगवा पे फ़िरऔन ये भी साबित किस्सा भले ये रवायत के अतका के चारे या जागे ये किस्सा तो का हो रहा ये ज़ईफ़ रवायत सहीह नहीं और इमाम अलबानी दे अख्तियार करते भी कि वशिते बालिग़ मर्दमी बिता लोग तो के मर्दमान चे बालिग़ मर्दमी बिता हमें हबरी कोता और हंचो मगोश्तगा ईसाई क़स्सा असला सहीह यूसुफ और जुरैज और हमें चौके फ़िरऔन जिन के सरगवा पे ये सहीह भले ये रवायत जिन ज़ईफ़े रवायत ये लहती यानी मसाइल ता ये आयत में शुमारी में तर्जुमा कुता और दीमा इंशाअल्लाह बांद पदा में मजलिस भी वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।